रोजाना अनार का शरबत पीने से जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाती है। शहवानी कुव्वत ताज़ा खजूर से भरकर किसी चीज़ में नहीं। कलौंजी की एक चुटकी 8-10 कतरे खालिश शहद के साथ मिलाकर चाटने से मर्दाना कमजोरी दूर हो जाती है। गाय का दूध उबाल कर उसमें जलेबियां डालिए और 3 रोज खाएं। इंशाल्लाह जिस्म को ताकत और एनर्जी मिलेगी। अगर गाय के 1 किलो दूध में 21 बादाम के टुकड़े काट कर डालें, फिर चावल और चीनी डालकर खीर बनाएं। 7 दिन लगातार खाने से मर्दाना कमजोरी दूर हो जाती है। जो रोजाना ताज़ा किशमिश के 21 दाने खाता है, वो मर्जुल मौत के सिवा कोई जिस्मानी मर्ज ना देखेगा। 1 चम्मच हल्दी को गर्म दूध में डालकर पीने से जिस्म को जबरदस्त एनर्जी मिलती है। नुस्वानी हुस्न हासिल करने के लिए रात को नीम गर्म दूध का 1 गिलास रोजाना पिया करें। कोई भी चीज तलते हुए कढ़ाई में 2 या 3 बूंद लीमू का रस डाल दें तो तेल तली हुई चीज में कम जज्ब होगा। डबर रोटी का एक टुकड़ा लेकर ऑयल पेंटिंग के ऊपर फेरें, पेंटिंग चमक उठेगी। फर्श पर अगर रोगन के धब्बे पड़ जाएं तो उन्हें मिट्टी के तेल की मदद से साफ करें। मेथी की कड़वाहट दूर करने के लिए उसमें नमक और हल्दी मिक्स करें। कुछ देर रखने के बाद धोने से कड़वाहट खत्म हो जाएगी। अगर अंगूर के छिलके उतारना हो तो अंगूर के गोशे को 2 मिनट के लिए गर्म पानी में डबो दें, फिर 2 मिनट के लिए खूब ठंडे पानी में भिगो दें, फिर आसानी से छिलके उतर जाएंगे। लिपस्टिक के दाग अगर कपड़ों में लग जाएं तो इन दागों पर हेयर स्प्रे अच्छी तरह छिड़क कर 10 मिनट बाद किसी भी वॉशिंग पाउडर से धो लें और फौरन इस्त्री कर लें। दाग मिट जाएंगे। सुबह नहाने के बाद सिर्फ पाँव की अंगूठों पर सरसों के तेल का मसाज करें। सारा दिन थकन का एहसास नहीं होगा। आंखों में रोजाना रात को सुरमा लगाने से आंखों की बीनाई तेज हो जाती है। अगर नालियां बंद हो जाएं तो तेजाब डालकर कुछ देर के लिए छोड़ दें, तमाम बंद नालियां खुल जाएंगी। बुखार के बाद या किसी मर्ज की वजह से बाल गिरते हों तो खोपरे के तेल का इस्तेमाल करने से गिरते बालों को रोकने के लिए निहायत मौसर है। रिसर्च के मुताबिक 1 हफ्ते के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल छोड़ने से डिप्रेशन और चिड़चिड़ापन दूर हो जाता है और मूड को बेहतर किया जा सकता है। पानी का इस्तेमाल सुबह के वक्त ज्यादा और शाम के वक्त कम करें। कलौंजी की धुनी देने से मच्छर और खटमल वगैरह मर जाते हैं। कंप्यूटर का कीबोर्ड साफ करना खासा मुश्किल काम है। इसे साफ करने के लिए अपना पुराना मस्कारा ब्रश इस्तेमाल करें। इस ब्रश की मदद से कई बारीक जगहों की मिट्टी भी आसानी से साफ हो जाएगी। अगर किसी आदमी की पहचान करनी हो तो देखो वो बच्चों के साथ किस तरह सलूक करता है। कुछ ना करें, सिर्फ बहस करते रहें, चीजें खुद ब खुद तबाह होती जाएंगी। एक आदमी सही तौर पर जूते का जोड़ा तब तक नहीं बना सकता जब तक कि वो इखलास से काम ना करे। खाने की शुरुआत अगर नमकीन चीज पर हो तो मुख्तलिफ बीमारियों से हिफाजत होती है। गोश्त खाने से गोश्त पैदा होता है। खुशबू दिमागी कुव्वत बढ़ाती है, बिनाई की कमी दूर करती है। खुशबू का ज्यादा इस्तेमाल दिमागी खुश्की पैदा करता है। नरम लिबास खून बढ़ाता है, खुरदरा लिबास खून चूसता है। ज्यादा खुशी शिद्दत गम की निस्बत ज्यादा खतरनाक है। ये चीजें भूलने की बीमारी पैदा करती हैं। खट्टा सेब खाना, खड़े पानी में पेशाब करना, जुओं को मिट्टी में डालना, चूहे का झूठा पीना, कब्रों पर लगी हुई तख्तियां पढ़ना, धनिया खाना, दो औरतों के दरमियान चलना। सर्दी में आग की 5 खूबियां हैं। ये सर्दी को हटाती है, चेहरे को निखारती है, खाना खुशगवार करती है, थकावट दूर करती है, वहशत को अनस से बदलती है। जो शख्स खड़े होकर पानी पीता हो वो पथरी की तकलीफ में मुब्तला हो जाता है। भरे पेट जमा करने से पैदा होने वाली औलाद भारी तबीयत और कुन जहन होती है। खाली पेट जमा करने से चुस्त चालाक यानी जहन औलाद पैदा होती है। जमा से फारिग होकर सीधे पांव खड़े नहीं होना चाहिए बल्कि दाएं करवट लेटना चाहिए। ये जिस्मानी सेहत के लिए मुफीद है। बूढ़ी औरत से जमा करना जल्द बुढ़ापा लाता है और मरीजा से जमा करना भी अमराज पैदा करता है। सेब, जर्द आलूद, अंगूर, किशमिश वगैरह खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे मैदा खराब होता है। गरम चावल या कोई मीठी चीज खाने के बाद ठंडा पानी दांतों को नुकसान देता है। ऐसे वक्त 1-2 लुकमे रोटी की खाकर पानी पीना चाहिए। सख्त गर्मी के औकात में गोश्त का बाकसरत कई इमराज का बास होता है। भरे मैदा कच्चा नारियल खाने से बदहजमी पैदा होती है।
زرد آلود اگر کچا ہو تو معدے کو کمزور کرتا ہے۔ انجیر زیادہ کھانے سے جوئیں پیدا ہوتی ہیں۔ نمکین اشیاء کا باکثرت استعمال بینائی کے لیے مضر ہے۔ خشک کھانسی جو رات کو سونے نہ دے، صبح شام 1 چمچ شہد میں 6-7 دانے کالی مرچ ملا کر کھائیں، انشاءاللہ کھانسی میں سکون ملے گا اور چند دنوں کے استعمال سے کھانسی ختم ہو جائے گی۔ ہلدی کا استعمال کرنے سے رنگ سرخ ہوتا ہے، داغ دھبے ختم ہوتے ہیں، ٹی بی اور معدے کا آخری علاج ہے۔ دہی اور شہد کا ماسک لگانے سے جھریاں ختم ہوتی ہیں۔ دل کے درد کے لیے 3 چھوٹی الائچی روزانہ کھائیے اور خود فائدہ محسوس کریں۔ نئے جوتے سے ہونے والے زخموں سے نجات: اگر جوتا کاٹ لے تو رات سوتے وقت ایڑیوں پر سرسوں کا تیل لگا لیں اور اگر چھالا پڑ گیا ہو تو اس پر موم یا سپرٹ لگائیں، جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ آنکھوں کی کھجلی کے لیے نیم گرم دودھ روئی کے ساتھ لگائیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ تیز بخار کے بعد ہونٹوں پر پھنسی ہو جائے تو زیرہ پانی میں پیس کر ملنے سے ختم ہو جاتی ہے۔ تھوڑا سا گیہوں کا آٹا شہد کے ساتھ چاٹنے سے ٹوٹی ہوئی ہڈی کی تکلیف کم ہوتی جاتی ہے۔ سونف کا استعمال سانس کی نالیوں کو صاف کرتا ہے۔ اگر سانس پھولنے کی شکایت ہو تو گرمیوں میں کسی اچھے دواخانہ کا شربت سندل استعمال کریں۔ خواب میں نکاح کرنا مال اور دولت ملنے کی نشانی ہے۔ اگر عورت خواب میں دیکھے وہ کوئی زیور وغیرہ پہنے ہوئے ہے تو اگر وہ کنواری ہے تو اس کا نکاح ہوگا، اگر وہ حاملہ ہے تو اس کا لڑکا ہوگا۔ خواب میں مرنے والوں کو دیکھنا: اگر کوئی کسی نیک آدمی کو خواب میں دیکھے کہ وہ خوش ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے حال سے خوش ہے۔ ہم بڑے کب ہوتے ہیں؟ جب ہم زیادہ معاف کرنا شروع کر دیتے ہیں، جب ہم اپنی مرضی مسلط کرنا شروع کر دیتے ہیں، جب ہم دوسروں کے بارے میں جلدی رائے قائم کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور جب ہم اپنے دل کے ٹوٹنے کو قبول کرنے لگتے ہیں، جب ہمارا ذہن زیادہ وسیع ہونے لگتا ہے، جب ہم اختلاف رائے کا احترام کرنے لگتے ہیں، جب ہم باتوں کو زیادہ تفصیل سے جاننا چاہتے ہیں، جب ہم راتوں کو گھومنے کی بجائے سونے کو ترجیح دیتے ہیں، جب ہم فضول بحث کی جگہ خاموشی کو ترجیح دیتے ہیں، جب ہم لوگوں کی بجائے اپنے ضمیر کو خوش کرنا جان جاتے ہیں۔ ہماری ناک 50,000 مختلف خوشبوؤں کو پہچاننے یا شناخت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ 7 گھنٹے سے کم سونا آپ کی عمر کو کم کر سکتا ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ پسینے سے بو نہیں آتی، دراصل یہ بو انسانی جسم کی ہوتی ہے جو جلد پر موجود جراثیم کے پسینے کے ساتھ ملنے کی وجہ سے آتی ہے۔ پھول گوبھی، آلو اور پیاز معدے کو کینسر سے بچانے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ بچے دیوار کو بورڈ سمجھ کر لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسے صاف کرنے کے لیے ٹوتھ پیسٹ لگا کر گیلے کپڑے سے صاف کریں، دیوار سے داغ نکل جائیں گے۔ زیادہ میٹھا کھانا آپ کے جگر کو متاثر کرتا ہے۔ گیندے کے پھول کی خوشبو دمہ اور یرقان کے لیے بہت مفید ہے۔ اگر آنکھوں کی بیماریاں لاحق ہوں تو نرگس کا پھول سونگھنے سے افاقہ ہوتا ہے۔ جلد کو نرم و ملائم بنانے کے لیے 4 چائے کے چمچ شہد، 2 چائے کے چمچ نمک لے کر اچھی طرح مکس کرنا ہے اور خشک جلد پر سوائے آنکھوں کے 10-15 منٹ تک کے لیے لگانا ہے، پھر نیم گرم پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں، آپ کی جلد نرم و ملائم ہو جائے گی۔ گھی اور شہد کو آپس میں ملا دیا جائے تو یہ زہر بن جاتا ہے اور اس کا استعمال کرنے سے کافی نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ گھی کو کبھی بھی تانبے یا کاپر کے برتن میں نہ رکھیے۔ اگر دانتوں پر سخت میل جم گئی ہے تو کیکر کا کوئلہ لے کر اسے دانتوں پر ملیے اور پھر اچھی طرح دھو لیں، دانت بالکل صاف سفید ہو جائیں گے۔ اگر حیض میں بے قاعدگی ہو تو تیلوں کو پیس کر پانی میں حل کریں اور اس پانی کو ابال کر اس سے نہا لیں، حیض کی بے قاعدگی درست ہو جائے گی۔ اگر چہرے پر لال دانے نکل آئیں تو کچا دودھ چہرے پر لگانے سے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ سبزیاں پکاتے وقت پکنے کے دوران آدھا چمچ سرکہ ڈالنے سے سبزیوں کا رنگ قائم رہتا ہے۔ چائے کا خالی کپ آنکھوں پر رکھنے سے آنکھوں کی تکن دور ہو جاتی ہے۔ لہسن کی بو ہاتھ سے ہٹانے کے لیے ہاتھوں کو سٹیل کے چمچے سے رگڑ کر سادہ پانی سے دھوئیں۔